हालेलुया। खुदावन यीशु के नाम में आप सबकी सलामती हो। एक दूसरे के लिए बरकत मांगिए, एक दूसरे के लिए ब्लेसिंग मांगिए। खुदा ने आपको बरकत के लिए बुलाया है। थैंक यू ऑल सब। खुदावन की तारीफ हो आज के इस खूबसूरत दिन के लिए, इस बाबरकत लम्हात के लिए। आइए अपनी अपनी बाइबल को खोलिए और मुकद्दस लूका की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, उसका 16वां बाब उन्नीसवीं आयत से बाब के आखिर तक हम पढ़ेंगे। लूका तबीब की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान 16वां बाब और 19वीं आयत से। तलावत समाप्त फरमाइए। एक दौलतमंद था जो अरगवानी और महीन कपड़े पहनता और फिर रोज खुशी मनाता और शानो शौकत से रहता था। और लाजर नाम एक गरीब नासूरों से भरा हुआ उसके दरवाजा पर डाला गया था। उसे आरज़ू थी कि दौलतमंद की मेज से गिरे हुए टुकड़ों से अपना पेट भरे, बल्कि कुत्ते भी आकर उसके नासूर चाटते थे। और ऐसा हुआ कि वो गरीब मर गया और फरिश्तों ने उसे ले जाकर अब्राहम की गोद में पहुंचा दिया। और वो दौलतमंद भी हुआ और दफन हुआ। उसने आलम अरवा के दरमियान अजाब में मुब्तला होकर अपनी आंखें उठाईं और अब्राहम को दूर से देखा और उसकी गोद में लाजर को। और उसने पुकार कर कहा, ऐ बाप अब्राहम, मुझ पर रहम करके लाजर को भेज कि अपनी उंगली का सिरा पानी में भिगोकर मेरी जुबान तर करे, क्योंकि मैं इस आग में तड़पता हूँ। और अब्राहम ने कहा, बेटा, याद करके तू अपनी जिंदगी में अच्छी चीजें ले चुका और उसी तरह लाजर बुरी चीजें, लेकिन अब वो यहाँ तसल्ली पाता है और तू तड़पता है। और इन सब बातों के सिवा तुम्हारे दरमियान एक बड़ा गड़ा वाक़या है, ऐसा कि जो वो यहाँ से तुम्हारी तरफ पार जाना चाहे ना जा सके और ना कोई उधर से हमारी तरफ आ सके। उसने कहा, बस ए बाप, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि तू उसे मेरे बाप के घर भेज, क्योंकि मेरे 5 भाई हैं, ताकि वो उनके सामने इन बातों की गवाही दे। ऐसा ना हो कि वो भी इस अजाब की जगह में आए। अब्राहम ने उससे कहा, उनके पास मूसा और अंबिया तो है, उनकी सुने। उसने कहा, नहीं है बाप अब्राहम, हाँ, अगर कोई मुर्दों में से उनके पास जाए तो वो तौबा करेंगे। उसने उससे कहा कि जब वो मूसा और नबियों ही की नहीं सुनते, तो अगर मुर्दों में से कोई जी उठे तो उसकी भी ना मानेंगे। आमीन। कलामे मुकद्दस का पढ़ा, सुना और कबूल किया जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। तशरीफ रखिएगा। थैंक यू लॉर्ड। आज एक बड़ा ख़ास, बड़ा ही संजीदा मौजू हम सुनने को हैं। इससे पहले बहुत सारे मौजूआत पे हम कलाम सुनते हैं, जिसमें हम बड़ा कुछ एंजॉय भी करते हैं, सीखते भी हैं, मुस्कुराते भी हैं, हंसते भी हैं। लेकिन आज का जो मौजू है, ये ना मुस्कुराने वाला है, ना ये हंसने वाला है। आज का टॉपिक बहुत ही संजीदा है। डॉक्टर बिली ग्राम कहते हैं, ये वो टॉपिक है जिसको एक खादम जो है वो आंसुओं के साथ सुनाए इस टॉपिक को। एक दफा एक मुनाद किसी चर्च में जहन्नम पर कलाम सुना रहा था, जहन्नम के बारे में, दोज़ख के बारे में, हेल के बारे में। तो जब वो खादम कलाम सुनाकर नीचे उतरा, तो कलाम के बाद चर्च के एक रुकन ने उससे कहा कि पास्टर, क्या आप नहीं जानते कि जो जदीद प्रीचर हैं, बाइबल के स्कॉलर हैं, उन्होंने बाइबल में से जहन्नम को खत्म कर दिया है। तो चर्च के पास्टर ने कहा
کہ آئی نو میں نہیں جانتا یا جانتا ہوں کہ لوگوں نے جہنم کو بائبل میں سے نکال دیا ہے، لیکن جہنم کا وجود پھر بھی موجود ہے. جہنم جو جگہ ہے وہ آج بھی موجود ہے. لہذا بائبل میں سے جہنم کے لفظ کو نکالنا جو ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ جہنم ختم کر دی گئی ہے، جہنم کا وجود ہی کوئی نہیں ہے. سو میرے عزیز، آج کا جو موضوع ہے وہ ہے ہیل از ریئل. جہنم کیا ہے جی؟ حقیقی ہے. جہنم موجود ہے. ایک سروے کے مطابق جب امریکہ کے لوگوں سے پوچھا گیا کہ کیا آپ جنت پر، فردوس پر یقین کرتے ہیں، تو تقریباً 89% لوگوں نے کہا کہ ہم فردوس پر یقین کرتے ہیں، اور جن میں سے تقریباً 70% لوگوں نے کہا کہ ہم جہنم پر یقین کرتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ اس وقت امریکہ میں 30% لوگ جو ہیں وہ جہنم کو نہیں مانتے، اور جہنم ایک بھولی ہوئی حقیقت ہے. لوگ کہتے ہیں کہ جہنم کا ذکر کرنے والے لوگ جو ہیں کم عقل ہیں، جاہل ہیں، احمق ہیں، پرانے زمانے کے لوگ ہیں، غفلت ان کے اوپر ہے، یا یہ جو مزاحہ خیز ہے، توہین آمیز لفظ ہے. یعنی آج کی جو جدید نسل ہے وہ جہنم کے بارے میں سننا، بلکہ وہ اس پر یقین بھی نہیں کرتے. اور حیران کن بات یہ ہے کہ جو جتنے بھی نیو ورژنز اس وقت پرنٹ کیے جا رہے ہیں، جتنے بھی بائبل کے نئے ترجمے کیے جا رہے ہیں نا، ان میں سے جہنم لفظ کو ڈیلیٹ کیا جا رہا ہے. یعنی لوگوں کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ جہنم کا وجود نہیں ہے. امریکہ میں ایک لڑکی کو اسکول میں سے نکال دیا گیا، اور وجہ کیا تھی؟ اس لڑکی نے لفظ دوزخ بول دیا. تو تمام بچوں نے کمپلین کر دی پرنسپل کو کہ مس دیکھیں، انہوں نے، اس لڑکی نے جہنم لفظ بولا ہے، اس نے ہیل کو یوز کیا ہے. تو اس لڑکی کو اسکول سے آؤٹ کر دیا گیا، نکال دیا گیا. ایک دفعہ ایک عورت نے کہا مجھے جہنم کے خیال سے سخت نفرت ہے. ایک پاسٹر نے کہا اگر میں پرپٹ سے جہنم کے بارے میں منادی کروں گا تو مجھے چرچ میں سے نکال دیا جائے گا، لہٰذا میں جہنم کے بارے میں نہیں کچھ بول سکتا. وجہ کیا ہے؟ آج ہمارا چرچ، آج دنیا کی کلیسیا جو ہے وہ پراسپیرٹی گاسپل سننا پسند کر رہی ہے. وہ چاہتی ہے کہ ہمیں شفا کے بارے بتاؤ، ہمیں خوشحالی کے بارے میں بتاؤ، ہمیں اولاد کے بارے میں بتاؤ، ہمیں بہتری کے بارے میں بتاؤ، ہمیں اچھے رشتوں کے بارے میں بتاؤ. لیکن میرے عزیز پیارے بھائیوں، میں نے کہا کہ جہنم ایک سنجیدہ مضمون ہے. ایک دوسرے سے بولیے ہیل از ریئل. جہنم حقیقی. ہنس کے نہیں بولنا تسا، ٹھیک ہے؟ کیونکہ کئی لوگ نا ہنس کے بولن دے نے، ہاں ہیل از ہیئر، ہیل از نیئر. شیطان آپ کے بارے میں سنجیدہ ہے، بدروہیں آپ کے بارے میں سنجیدہ ہیں، دوزخ آپ کے بارے میں سنجیدہ ہے، دوزخ میرے بارے میں سنجیدہ ہے. شیطان کوئی جوک نہیں کرتا، شیطان کوئی انٹرٹینمنٹ نہیں کرتا. شیطان ایمانداروں کے خلاف، چرچ کے خلاف بالکل سیریس ہے. وہ کبھی نہیں جو کرے گا یا وہ انٹرٹینمنٹ ویسے ٹائم پاس، نہیں. ابلیس، بدروہیں، جہنم بھی سیریس ہے چرچ کے بارے میں. ان کا پورا زور ہے، پورا فوکس ہے، ان کی پوری کوشش ہے کہ چرچ کے لوگ جو ہیں وہ جہنم میں چلے جائیں. میرے عزیز، کچھ لوگ کہتے ہیں جہنم افسانہ ہے، جھوٹ ہے، علامتی ذکر ہے. کچھ کہتے ہیں کہ جہنم کا نظریہ انجیلی بشارت کے کام میں رکاوٹ ہے. کسی نے کہا اگر یسوع ہوتا نا آج کے زمانے میں، اس نے جہنم کے بارے میں ذکر نہیں تھا کرنا، اس نے جہنم کی کوئی بات نہیں تھی کرنی. تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، حیران کن بات ہے، نیو ٹیسٹامنٹ میں یسوع نے آسمان کی بادشاہی سے زیادہ ذکر جہنم کا کیا ہوا ہے. یسوع نے اپنی زبان سے 70 مرتبہ
जहन्नम का जिक्र किया है। अब गौर करें, अगर आपका मसीहा यीशु मसीह अपनी जमीनी जिंदगी में 70 मर्तबा जहन्नम का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा था, तो क्या ख्याल है? हेल इज रियल जी। डॉक्टर नईम प्रसाद कह रहे हैं, कहते हैं जहन्नम का खतरा दुनिया को नहीं है, अब जहन्नम का खतरा चर्च को पड़ा हुआ है। वो कहते हैं यीशु ने जब जमीन पर जब भी जहन्नम का जिक्र किया तो वो गुनहगारों से गुफ्तगू नहीं करता था, वो मजहबी लोगों से बातें करते हुए कहता था जहन्नम के बारे में, वो जहन्नम का जिक्र किया करता था। मेरे अजीज, हेल इज रियल। बस पहले ये कितनों का ईमान है कि आसमान की बादशाही है? कितनों का एतमाद है कि फिरदौस है, जन्नत है, पैराडाइज है जी? तो फिर यकीन कीजिएगा एवी है जी। अगर आसमान की बादशाही है तो फिर ये याद रखिएगा पैराडाइज भी है। एक खौफनाक जगह है ये, तसव्वुर भी नहीं आप कर सकते। शायद आपको लगता हो कि जहन्नम कोई डिज्नीलैंड है, आपको लगता है कि जहन्नम शायद कोई शॉपिंग मॉल है, शायद जहन्नम कोई पिकनिक प्लेस है, या जहन्नम जो है कोई ऐसा फास्ट फूड की शॉप है, या जहन्नम कोई ऐसे पार्किंग का या पार्क में सैर करने वाला कोई ऐसा जगह है, या जहन्नम कोई अमेरिका या कनाडा की कोई बड़ी आबशार का नाम है। किसी ने कहा कि बाइबल में जो जहन्नम की तस्वीर बताई गई है, जहन्नम उससे भी ज्यादा खौफनाक जगह है, दहशतनाक, वहशतनाक, दर्दनाक, खौलनाक, अजियतनाक, तकलीफ दे जगह है। अगर जहन्नम के बारे में समझा जाए कि जहन्नम क्या है। किसी शराबी ने कहा कि मैं हर रोज जहन्नम बर्दाश्त कर रहा हूं। किसी शादीशुदा लड़की ने कहा कि मैं तो जब से ससुराल में आई हूं, ये ससुराल मेरे लिए जहन्नम बन गया है। किसी ने यह कह दिया कि इस बंदे ने मेरी जिंदगी क्या बना दी है। ये जुमले ही बस बोल दे रहा करो। अच्छा, आप पता है आप चर्च में क्यों बैठे हुए हैं? आपको ये पता है आप चर्च में क्यों बैठे हुए हैं? ताकि आप यहां ना चले जाएं। हालेलुया। आपको यहां पर क्यों यीशु लाया है? आपको तौबा की तौफीक क्यों बख्शी गई? आपको नए सिरे से क्यों पैदा किया? किसी ने कहा जहन्नम कोई नहीं, तो फिर सुनिए, अगर जहन्नम नहीं है तो मेरे यीशु का जमीन पर आने का मकसद ही कोई नहीं है। भाई फिर कफारा क्यों? फिर सलीब पर जान कुर्बान करना क्यों? अगर जहन्नम नहीं है तो फिर कफारा नहीं है। कफारा हुआ ही इसलिए था ताकि आप और मैं यहां से बचे। हालेलुया। ताकि जो कोई ईमान लाए, क्या जहन्नम क्या है? जहन्नम में कोई इंतजार कर रहा है। अच्छा, जब हम जहन्नम की बात करते हैं तो जहन्नम के बारे में मैंने कहा कि कुछ लोगों के बड़े बड़े गलत नजरियात हैं। वो कहते हैं बस ये क्रिश्चियन लोग जो है ऐसे ही लोगों को बता रहे हैं। लेकिन आप चाहे इस्लाम की बात कर लें, जहन्नम को मानते हैं। हिंदुइज्म की बात कर रहे हैं, वो जहन्नम को क्या कहते हैं भला? नरक। क्या बोलते हैं? उनका भी कॉन्सेप्ट है कि नरक है, जहन्नम है, जहन्नम के अंदर सजा है। लेकिन मेरे अजीज प्यारे भाइयों बहनों, जहन्नम किसके लिए बनाई गई है? जरा निकालिए मेरे साथ मत्ती की अंजील में से, जहन्नम किसके लिए तैयार की गई, क्यों बनाई गई, जहन्नम को बनाया क्यों गया? मत्ती की अंजील 25वां बाब 41वीं आयत आप पढ़िएगा, क्या लिखा है जी, पढ़िए। फिर वो बाएं तरफ वालों से कहेगा, ए मलाउनो,
मेरे सामने से उस हमेशा की आग में चले जाओ जो इब्लीस और उसके फरिश्तों के लिए तैयार की गई है। खुशखबरी है, गुड न्यूज ये है, जहन्नम चर्च के लिए नहीं बनाई गई, जहन्नम इंसानों के लिए नहीं तैयार की गई थी, जहन्नम बनाई गई है इब्लीस और उसके गिराए हुए। तो वहां कौन होंगे? वहां डेविल है, गिराए फरिश्ते हैं। लेकिन जो बंदा मसीह को रद्द कर देगा उसका भी इंजाम यहीं पर है। अब गौर करें, जहन्नम में कौन रह रहा है जी? जहन्नम में कौन रह रहा है? जहन्नम में इब्लीस रह रहा है, उसके गिराए हुए फरिश्ते, उनकी जगह बनाई गई है। और इतनी गहरी तारीकी है जहन्नम में, इस कदर तकलीफ है, इस कदर वहां पर चीखो पुकार है कि मैं आपको बयान नहीं कर सकता। चंद साल पहले रूस के अंदर माहिरीन ने जमीन में खुदाई शुरू की। खुदाई करते करते जब वो गए, बड़ी अपनी मशीनरी, उनके बड़े वहां पर रिकॉर्डर भी भेजे, तो इतनी हीट, इतनी आग थी जमीन के नीचे, उनकी मशीनें काफी पिघल गई। लेकिन 22 किलोमीटर नीचे जाकर माहिरीन ने कुछ चीजों को रिकॉर्ड किया। ये चीज आपको यूट्यूब पर मिलेगी। मैं आपको जो माहिरीन ने, जो इस दुनिया के स्कॉलर्स ने जहन्नम का साउंड रिकॉर्ड किया ना, मैं वो आपको सुनाना चाहता हूं, आपको यूट्यूब पर मिल जाएगा। ये रियल साउंड है जो जमीन के नीचे। ख्याल से इस साउंड में रहना कोई भी नहीं चाहेगा। वो कह रहे हैं इस कदर दर्दनाक आवाजें, तकलीफ दे आवाजें, इस कदर चीखो पुकार। और माहिरीन ने यह बयान किया है कि यह जमीन का वो हिस्सा है जहां पर शायद जहन्नम को और जहन्नम के अंदर रहने वाले लोगों को यहां पर शो किया गया। मेरे अजीज, ये याद रखिए, हेल इज रियल, जहन्नम हकीकी है। और यीशु मसीह ने अपनी मुनादी में, जरा गौर कीजिएगा, बेशुमार दफा इसका जिक्र किया। बाइबल मुकद्दस में बहुत सारे अल्फाज जो जहन्नम के लिए इस्तेमाल किए गए। कुछ इब्रानी लफ्ज़ हैं, शियोल, ये इब्रानी लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया जहन्नम के लिए। नीचे गहराई, हैडेस, यूनानी लफ्ज़ है। फिर तारोस, ये भी यूनानी लफ्ज़ है। एबियास, अबदान, अपलून, खाना, ये अल्फाज जो हैं ये इस्तेमाल किए गए हैं। अब गौर कीजिएगा मेरे अजीज प्यारे भाइयों, यीशु मसीह की खिदमत में चंद आयात आप पढ़ेंगे, इस खोल कर पढ़िएगा। यीशु मसीह ने अपनी जुबान मुबारका से इन आयात का जिक्र किया। जरा खोल के पढ़िएगा, मत्ती की इंजील 5वां बाब 22वीं आयत, जरा खोल के पढ़िए क्या लिखा है जी। जी पढ़ते जाइएगा। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूं कि जो कोई अपने भाई पर गुस्से होगा वो अदालत की सजा के लायक होगा, और जो कोई अपने भाई को पागल कहेगा वो सदरे अदालत की सजा के लायक होगा, और जो उसको अहमक कहेगा वो आतिशे जहन्नम का सजावार होगा। यीशु ने क्या कहा? जो अपने भाई को क्या कहेगा? पागल कहेगा। क्या लिखा है? वो कहां का? आतिशे जहन्नम। फिर आगे मत्ती 10:28 खोल के पढ़िए क्या लिखे, जल्दी से वाले, सारे खोलिए वाले, जिसको भी लगा जल्दी से पढ़ दीजिएगा, पढ़िए। जो बदन को कत्ल करते हैं और रूह को कत्ल नहीं कर सकते उनसे ना डरो,
बल्कि उसी से डरो जो रूह और बदन दोनों को जहन्नम में खलाक क्या कर लिखा सकता है? किससे डरना है? जो रूह और बदन दोनों को जहन्नम में। आगे पढ़िए मत्ती 5:29, जिसको मिले वो पढ़ दे, बोल जल्दी से खड़े होके। रोने के बुआ बस अगर तेरी दहनी आंख तुझे ठोकर खिलाए तो उसे निकाल कर अपने पास से फेंक दे, क्योंकि तेरे लिए यही बेहतर है कि तेरे अजाब में से एक जाता रहे और तेरा सारा बदन जहन्नुम में ना डाला जाए। यीशु मसीह ने जहन्नम के लिए तालीम दी है। और मेरे अजीज, अगर मेरे यीशु ने जहन्नम के बारे में तालीम दी है तो फिर जहन्नम, हेल इज रियल है। और जहन्नम एक खौफनाक मुस्तकबिल है। जहन्नम एक अहमकाना अंजाम है। जहन्नम एक ऐसी जगह है जहां पर आप एक सेकंड भी नहीं गुजारना चाहेंगे। अगर आप में से किसी को यह कहा जाए कि क्या आप जहन्नम में एक दिन रहना पसंद करेंगे, तो क्या ख्याल है? किसका दिल करेगा कि मैं जहन्नम में रहूं? कुछ आएगा कि मैं वो बस अब एक दिन बस मुझे छड़ के आओ, मैं रह के आऊँ? क्या ख्याल है? मुझे याद है कि एक खातून ने, मैं काफी साल की बात है, तो मुझे कहती है, पास्टर तारक आप आइजक टीवी वालों से कहें कि जे रॉकली के पैगामात बंद करवा दे। मैं कहती वो क्यों? कहते हैं जे रॉकली जहन्नम के बारे में ऐसे पैगाम दे रहा है, उसने को 20-25 पार्ट सुनाए हैं, इतने खौफनाक है, हम तो डर गए हैं, हमें डरा के रख दिया है। तो आप उनसे कहें कि पैगामों को बंद कर दे, हमें डर लग गया, हम खौफजदा हैं। मैं कह भैन जी ये तो कुछ भी नहीं जे, वो तो लियोन च पैगाम सुनान दे, जे तुम टुर गए तो फिर। हाँ, जहन्नम का पैगाम सुनाए, सुनिए, ताकि जब आप डरेंगे तो फिर आप यीशु मसीह के पास आएंगे। हालेलुया। लोग कहते हैं हमें डराने वाले पैगाम ना सुनाओ, हमें कत्लो गारत, हमें गुर्बत, हमें मौत, हमें दोज़ख के पैगाम ना सुनाओ। और भाई सुनेंगे तो फिर आपको यीशु का खौफ आएगा और फिर हम गुनाह से किनारा करेंगे। हालेलुया। यीशु मसीह ने अपने तमसील पढ़ ली। हमने स्टार्ट जो हवाला पढ़ा वो लूका 16 बाब में से। किसी बंदे ने बड़ी खूबसूरत बात की, कहता है पादरी साहब ये तमसील है, ये रियल वाकया नहीं। तो अगर बाइबल के पढ़ने वाले लोगों आपको बताना चाहता हूं, छोटी सी बात है, आपको समझ लग जाएगी। जब भी यीशु तमसील सुनाता था तो कभी तमसील में किसी का नाम नहीं लिया उसने। एक आदमी था, उसकी 100 बेटे थी, एक औरत के पास 10 दिरहम थे, एक बाप के 2 बेटे थे, एक सौदागर था। याद रखिए, जब भी तमसील होती है, तमसील में कोई नाम नहीं आता, एक आदमी, एक औरत। लेकिन इस कहानी में लाजर का नाम लिया गया है, तमसील नहीं, ये रियल वाकया था। अगर कोई ये कहे कि भाई यीशु ने कहा एक गरीब लाजर था, नहीं नहीं नहीं, ये कोई कहानी, अफसाना या कोई फर्जी नहीं, ये रियल था, रियल वाकया था। उसने क्या कहा? एक दौलतमंद था जो क्या करता था, हर रोज, इस हवाले को निकाल के पढ़ेंगे हम शुरू। एक दौलतमंद था जो अर्गवानी और मुहीन कपड़े पहनता। भूल गया था कि कभी मुझे कहीं पर हिसाब भी देना होगा। अपने पैसे में मगन, अपने ऐशो इशर में मगन, अपने प्रोटोकॉल में मगन, अपने कपड़ों में, अपने खानों में, अपने नौकर में, अपने महल में बड़ा मगन है। आज दुनिया मगन हो गई थी। लोग कहते हैं ये जग मिठा ते अगला किस। ये बंदा भी बड़ा मगन था। उससे लगता था कि मैं मरना ही नहीं। हम इतने जनाजे पढ़ के आते हैं, जनाजे करके लगता है कि नहीं साड़ी वारी नहीं होनी। मट्टी भी डालते हैं लोगों पर, जनाजे पर कलाम भी सुनते हैं, गीत भी गाते हैं, लेकिन भूल गए हैं हो सकता है कल को मेरी बारी भी आ जाए। एक भी बंदा भूल गया। एक गरीब लाजर इसके दरवाजे पर डाला गया, नसूरों से भरा हुआ था, कुत्ते नसूर आके चाटा करते थे,
रोटी खाने को नहीं मिलती, टुकड़ों पर पलता है, किसी ने कभी बात नहीं ली, किसी ने कभी को केयरिंग नहीं की। ये बंदा हर रोज इसको देखता है, लेकिन कभी कोई इसके अंदर रहम नहीं आया कि मैं रहम कर दूं। लाजर मर गया और अब्राहम की गोद में पहुंचा दिया गया, और गरीब भी मर गया, अमीर भी मर गया। लेकिन अमीर कहां? जब मरा, जब उसकी आंख खुली तो क्या लिखा है? कहां था? है जी, आंख खुली लिखा है वहां पर। जब उसकी आंख खुली, जमीन पर आंख बंद हुई, और उसको लगा होगा कि जितनी मेरे पास दौलत है, मेरे पास नौकर चाकर हैं, मेरा अस्र और रसूख है, यकीनन जन्नत जो है मेरी ही होगी। लेकिन जब आंखें बंद की और जब उसकी आंखें खुली तो खुद को उसने आग में तड़पते हुए चीखो पुकार, आहो नाला, मातम, गम, खौफनाक तारीकी में तड़पते हुए देख लिखा है, उसने अजाब में मुब्तला होकर खुद को कहां देखा? अजाब में। और लाजर कहां देखा? ओ हालेलुया, कहां देखा? चला उठा बाप अब्राहम। अब गौर करें, वहां पर जो तकलीफ थी वो किसके लिए तरस रहा था? हैं जी, पानी की एक, अब तजर्बा कर ले वहां पर कैसी कंडीशन होगी। उसे एक बूंद पानी चाहिए, शदीद प्यास, गिल्टी, यादाश्त, पछतावे की ये बहुत बड़ी अजीबनाक सजा है। और कहता है, बाप अब्राहम लाजर को भेज ताकि मेरी जुबान को क्या करे, क्योंकि मैं यहां क्या कर रहा हूं? तड़प रहा हूं। अब्राहम कहता है, बेटा याद कर, तो जमीन पर अच्छी चीजें ले चुका और ये बुरी, अब तू यहां तड़पेगा और ये तसल्ली पाएगा। यहां पर तकलीफ उठा लें, यहां बर्दाश्त कर लिया करे, यहां तहम्मुल कर लिया करे, यहां पर कुछ भी हो सह लिया करे। कलाम में लिखा है इब्रानियों 11 बाब में, बाज मार खाते खाते मर गए मगर रिहाई मंजूर ना की ताकि बेहतर क़यामत नसीब हो। साले गुर्बत, साले तकलीफ, साले भूख, साले ताने, कुछ भी हो, और बर्दाश्त कर लो। हमसे बर्दाश्त नहीं होता। अगर यहां बर्दाश्त नहीं होगी तो फिर आगे यहां तो लड़ लुड़ लवोगे, ताने मार मुलोगे, खेज खुज लवोगे, वहां पर कोई रियात नहीं। अच्छा, ये अमीर, सुनिए एक बात, ये इस जहन्नम में देख सकता था, सुन सकता था, बोल सकता था, महसूस कर सकता था, पहचान सकता था, आगे के बारे में सोच सकता था, एक काम नहीं कर सकता था। बोल सकता था, सुन सकता था, देख सकता था, पहचान सकता था, गौर कर सकता था, आगे के बारे में सोच सकता था, अपने भाइयों के बारे में सोच सकता था, बट एक काम नहीं कर सकता, यहां से निकल नहीं सकता था। जहन्नम में आने का रास्ता है, लेकिन किसी खादम ने कहा, जहन्नम में एक बार अब्बद तक जहन्नम, और जन्नत में एक बार अब्बद तक जन्नत में फैसला है। और ये जब वहां पर तड़प रहा था ना, एक बेदीन लड़का था, जवान था, मरने वाला था, अपने बाप से कहता है, पापा जब मैं मर जाऊं तो प्लीज मेरे ताबूत में खिड़की बना देना और मेरी कब्र में भी एक खिड़की बनाना। कहता है, बेटा क्यों? कहता है, पापा मुझे अंधेरे से डर लगता है, और ताकि सूरज की रोशनी मुझ तक पहुंचे। जहन्नम में ना कोई गाता है, ना कोई मुस्कुराता है, ना जहन्नम में कोई फूल है, ना जहन्नम में कोई सूरज की रोशनी है।
نہ جہنم میں برا ہے, نہ جہنم میں فرشتے ہیں, نہ جہنم میں پانی کی ندیاں ہیں, نہ جہنم میں جلال ہے, نہ جہنم میں خوشی ہے. جہنم میں بس رونا ہے, کرلانا ہے, آہو نالا ہے, تکالیف ہے. یہ وہیں پر پریشان تڑپ رہا تھا. اور حیران کن بات ہے کہ پتہ کیا کہہ رہا تھا؟ کیا کہہ رہا تھا؟ کہتا ہے لازر کو بھیج میرے گھر. بہت خیال آیا, بہت اس کے اندر ایک بڑی دردناک, اس دردناک بندے کی کہانی سنی ہے. کہتا ہے ابراہم اس لازر کو کہاں بھیج, کہاں بھیج, اسے میرے گھر بھیج پلیز. اس کو بھیج تاکہ میرے بھائیوں کو جا کے بتائے پلیز مائی ڈیئر بردر یہاں مت آنا, پلیز یہاں مت آنا, رک جاؤ, جو کچھ بھی کر رہے ہو سٹاپ کر دو, پلیز میرے بھائیوں سے کہنا یہاں مت آنا. اجے بھی کہن دے تانوں مینوں کی کہہ رہا یہاں مت آنا. اور کیا خوبصورت بات ہے, کہتا ہے یہ لازر میرے بھائیوں کے پاس جائے, ان کو بتائے تاکہ وہ بھی توبہ کر لیں. اچھا انہیں بھی پتا ہے کہ یہاں سے بچنے کا راستہ کی ہے, لکھا ہوا ہے 16ویں باب میں, پڑھ لیجیے اس حوالے کو, آگے جا کے پڑھیے, آگے جی پڑھیے ذرا. اس نے کہا بس ہے باپ, میں تیری منت کرتا ہوں کہ تو اسے میرے باپ کے گھر بھیج, کیونکہ میرے 5 بھائی ہیں, تاکہ وہ ان کے سامنے ان باتوں کی گواہی دے, ایسا نہ ہو کہ وہ بھی اس عذاب کی جگہ میں آئے. آپ میں سے کتنے لوگ چاہتے ہیں آپ کے پیارے جہنم میں ہوں؟ آپ کی کیا رضا ہے؟ کیا چاہتے ہیں کہ آپ کا اپنا کوئی اپنا جہنم میں ہو؟ آپ کی بیوی, آپ کا شوہر, آپ کے بچے, آپ کا باپ, آپ کی ماں, آپ کی بیوی, آپ کی بیٹی, آپ کا بچہ چاہتے ہیں؟ نہیں چاہتے. وہ کہتے ہیں ان کو پیغام دیا جائے کہ پلیز یہاں مت آنا. میرے عزیز, اس کے پاس جہنم سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں. ایک بات سنیے گا, یہ غلط جگہ پر صحیح فیصلہ کر رہا تھا. کچھ لوگ صحیح جگہ پر کیا کرتے ہیں اور کچھ غلط جگہ پر. یہ بندہ جب زندہ تھا جگہ صحیح تھی, فیصلہ کیا تھا, لیکن جب یہ گیا جہنم میں جگہ غلط تھی, فیصلہ کیا تھا. فیصلہ کر لو تم کس کی پرستش کرو گے. اب جہنم میں جا کے فیصلہ کر رہا تھا. اب اس کو جب وہاں کی تکلیف, وہاں کی اذیت, وہاں کی وحشت, وہاں کی دہشت, وہاں کا خوفناک سما جب اس کو ملا تو وہ کہتا ہے نہیں, میرے بھائیوں سے کہو پلیز یہاں مت آنا. میرے عزیز پیارے بھائیوں, آپ کا خدا نہیں چاہتا کہ کسی کی بھی توبہ تک, کسی کی بھی ہلاکت تک کیا ہو جی, بلکہ چاہتا کیا ہے سب کی توبہ تک. کبھی جہنم کی آگ کے بارے میں غور کریں تو نکالی میرے ساتھ مرکز کی انجیل 7واں باب, مرکز کی انجیل 9واں باب, مرکز کی انجیل 9واں باب کھولیے میرے ساتھ, اس حوالے کو پڑھیے گا. 9واں باب اور اس کی 47 آیت پڑھیے, کیا لکھا ہے جی. اور اگر تیری آنکھ تجھے ٹھوکر کھلائے تو اسے نکال ڈال. کانا ہو کر خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا تیرے لیے اس سے بہتر ہے کہ 2 آنکھیں ہوتے جہنم میں ڈالا جائے جی, جہاں ان کا کیڑا نہیں مرتا اور آگ نہیں بجھتی. جہنم کا کیڑا بھی ہے, جہنم میں آگ بھی ہے, اور لکھا ہے وہاں کی آگ نہ بجھتی ہے اور نہ وہاں کا کیڑا مرتا ہے. اب جہنم کے اندر اس قدر آگ ہے اور اس وہاں کے کیڑے نہیں مرتے,
اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہاں کیڑے نہیں مرتے، اس کا مطلب ہے جہنم کی سزا ختم نہیں ہوگی۔ ایک دفعہ ایک ہسپتال میں ایک نوجوان لڑکا تھا جو کینسر کا پیشنٹ تھا، اتنی تکلیف اٹھاتا تھا کہ وہ در سے چیخیں مارا کرتا تھا۔ اس کے بھائی، اس کے ماں باپ اس کی چیخیں برداشت نہیں کر پاتے تھے، اس کی چیخوں کی آواز سن سن کے وہ رویا کرتے تھے۔ آخر انہوں نے پتہ کیا کہا ڈاکٹر سے، ڈاکٹر پلیز ہمارے بھائی کو زہر کا انجیکشن لگا دیں، ہم اس کی چیخیں نہیں سن سکتے، ہم اس کی چیخوں پکار نہیں سن سکتے۔ کیا خیال ہے جہنم میں یہ چیخیں سننا اچھا لگے گا؟ وہ تو ایک آواز سن کے پریشان ہے۔ کیا ہمیں ایسے ماحول میں جانا ہوگا؟ ہمیں تو وہاں جانا ہے جہاں یہ کہا جاتا ہے قدوس قدوس قدوس، ذبح کیا ہوا برہ ہی عزت اور جلال کے لائق ہے۔ ہاللیلویا ہاللیلویا۔ یسوع مسیح نے اپنی تعلیمات میں کہا کہ تجھے آنکھ ٹھوکر کھلائے تو آنکھ نکال دے، کانا ہو کے آسمان کی بادشاہی میں جا، بجائے اس کے کہ پورا بدن کہاں جائے۔ اگر تجھے تیرا ہاتھ ٹھوکر کھلائے، تجھے تیرا پاؤں ٹھوکر کھلائے تو کیا کر، اسے کیا کر، یعنی اپنے بدن کو، اپنے جسم کو ہر طرح کی برائی سے بچایا جائے۔ پتہ کئی دفعہ لوگ کسی غصے میں ایک جملہ بولتے ہیں، کیا جملہ پتہ ہے؟ گو ٹو ہیل۔ یہ اندے بلا کی بول دے، غصے سے کیا چھڑ دینا، کہاں جاؤ، گو ٹو۔ آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایک مخلوق جہنم میں نہیں جانا چاہ رہی۔ نکالیے مرکز 5واں باب نامی آیت، ذرا پڑھیے گا میرے ساتھ کیا لکھا ہے۔ پھر اس نے اس سے پوچھا تیرا نام کیا ہے؟ اس نے اس سے کہا میرا نام لشکر ہے، کیونکہ ہم بہت ہیں۔ پھر اس نے اس کی بہت منت کی کہ ہمیں اس علاقہ سے باہر نہ بھیج، اور وہاں پہاڑ پر سوروں کا ایک بڑا غول چر رہا تھا۔ بدروہاں کی کیا لگی ہیں جی؟ بدروہیں کیا کہہ رہی ہیں؟ اے خداوند، خدا تعالیٰ کے بیٹے، ہم تجھے خدا کی قسم دیتے ہیں، ہمیں عذاب میں، اوے بدروہاں بھی جہنم کو ڈر دیا جے، جڑیاں ہیں ہی بدروہاں نے۔ اس کا مطلب ہے بدروہوں کو پتا ہے کہ جہنم کس قدر تکلیف دے، کس قدر وحشتناک، کس طرح دردناک جگہ ہے۔ وہ کہتے ہیں سانو ایتھے نہ کل۔ لیکن افسوس ہے آج اربوں کھربوں لوگ جو ہیں وہ جہنم کے اندر جا رہے ہیں۔ ساؤتھ کوریا کے اندر ایک جگہ ہے جہاں پر کچھ نشانات لگائے گئے ہیں اور کہا گیا کہ یہاں پر گاڑی سلو کر لیں، بالکل 0 پوائنٹ پر گاڑی کے سپیڈز کے ساتھ جائیے، کیونکہ وہاں پر اتنے حادثے ہوئے کہ لوگ مر گئے۔ جب کبھی آپ اپنی گاڑی پر روڈ پر جا رہے ہوتے ہیں تو اچانک سے ریلوے کراسنگ والا پھاٹک کیا کر دیتے ہیں، کیوں بند کر دیتے ہیں؟ تاکہ لوگوں کی جانیں کیا کی جائیں۔ کیوں بند کیا جاتا ہے؟ تاکہ لوگوں کی جانوں کو کیا کیا جائے۔ اگر آج چرچ میں لوگوں کو یہ کہا جا رہا ہے، میں موٹر وے پہ بڑی سپیڈ سے جا رہا تھا، میرا چلان ہو گیا، مجھے میری بیوی کہتے میں نے آپ سے کہا بھی تھا کہ سپیڈ سلو رکھے، تو مجھے ایک جملہ بولا اس نے کہ موٹر وے نے پتہ کیوں اصول بنائے ہیں؟ وہ ہماری زندگیوں کی سیکیورٹی کے لیے ہے، وہ ہماری زندگیاں سیف رکھنا چاہتے ہیں۔ کیوں خدا نے کلام آپ کے لیے صادر کیا؟ کیوں بائبل مقدس کو تحریر کروایا؟ کیونکہ خدا ہم سے پیار کرتا ہے، خدا ہماری جانوں کی فکر کرتا ہے، اور وہ چاہتا ہے ہماری سپیڈ بالکل کنٹرول میں رہے، نہ ہم اوور کراسنگ کریں اور نہ ہم قانون کو توڑیں، کیونکہ خدا نہیں چاہتا، خدا وارننگ دیتا ہے تاکہ ہم اس جہنم سے کیا کریں، بچ جائیں۔ ایک خاتون کو یہاں پر
آپ دیکھ رہے ہیں میری کے بیکسٹر A Divine Revelation of Heaven, یہ کتاب آپ کو اردو مل سکتی ہے. جہنم کا الہی مکاشفہ. اس خاتون کو خدا نے جہنم کا وزٹ کروایا اور یہ جہنم کے اندر جب اس کو خدا لے کر گیا, یسوع مسیح اس کے ساتھ ہے اور یسوع میری کے بیکسٹر کو جہنم کا سارا منظر دکھا رہا تھا. کہتی ہے میں جب جہنم میں گئی وہاں پر گپ اندھیرا, سفوکیشن اور گھٹن, اور وہاں پر بدبودار, اور وہاں پر اتنی عجیب سی فضا تھی کہ میں اگر یسوع کے بغیر جاتی تو شاید میں وہاں سے نکل نہ پاتی, لیکن یسوع میرے ساتھ تھا. کہتی ہے میں ایک جگہ پر گئی جہاں پر ایک بوڑھی خاتون تھی اور وہ چیخ رہی تھی. اس کے بدن سے چمڑی کبھی پگھلتی, نیچے گرتی, پھر اوپر آتی, پھر پگھلتی, اور یہ جلنے کا عمل مسلسل جاری تھا. اور کہتی ہے پلیز مجھے یہاں سے نکالو یہاں سے. کہتی ہے میں اس خاتون کو دیکھ کے میں نے کہا یسوع مسیح یہ کون ہے؟ کہتی ہے یسوع نے مجھے کہا یہ خاتون کینسر کی پیشنٹ تھی. اس نے زندگی میں کبھی بھی خدا کے لوگوں کی عزت نہیں کی تھی. یہ ہمیشہ خدا کے لوگوں کے خلاف بڑبڑاتی تھی, یہ خدا کے لوگوں کی مخالفت کرتی تھی. کہتے ہیں جب یہ کینسر میں تھی میں نے اس کے پاس ایک خادم بھیجا کہ شاید توبہ کر لے, باز آ جائے اور میں اس کو شفا دوں. کہتے ہیں جب وہ خادم اس کے پاس آیا, اس نے خادم سے کہا میری بیماری کا ذمہ داری وہی خدا ہے, میں نہیں مانتی کسی خدا کو, میں نہیں مانتی کسی پادری کو, میں نہیں مانتی کسی مسیحیت کو. کہتا ہے وہ بیماری میں بھی بس بڑبڑاہٹ, گلے, گالی گلوچ. کہتا ہے میں نے ایک اور خادم بھیجا شاید یہ توبہ کر لے اور یہ نہ جائے جہنم میں. کہتا ہے سیکنڈ ٹائم میں نے پھر خادم بھیجا, اس نے پھر اس کے ساتھ وہی سلوک کیا, مخالفت, اس کے خلاف بڑبڑاہٹ اور منہ کھولا, اس کی اور اس کے عیب, تانا بازی, بڑا کچھ. تو کہتے ہیں یسوع نے کہا آج یہ جہنم میں ہے, خبردار رہا کرے. آپ کا کوئی ایکشن, آپ کا کوئی ایسا عمل آپ کو کہیں جہنم میں نہ لے جائے. کہتے پھر میں اور آگے گئی تو میں نے ایک ڈپارٹمنٹ دیکھا جہاں پر مذہبی لوگ تھے, وہ بھی رو رہے ہیں, چلا رہے ہیں, کوئی ہمیں نکالو, کوئی ہمیں بچاؤ. کہتے میں نے کہا یسوع مسیح یہ کیا ہے؟ کہتے یسوع نے کہا یہ وہ پادری ہے جو چرچ کے چندے کھا جاتا تھا. لوگ اس کو ہدیے دیتے تھے تاکہ یہ خدا کا کام کرے, خدا کا گھر میں کچھ کرے. یہ سارے آپ ہی کھائی جان دے ایسی, اس وجہ سے یہ آج یہاں پر ہے. اگر کبھی کتاب ملے پڑھیے گا. میرے کو ہے پر میں دینی نہیں کہے نو, میں نہیں دینی, منو تو ہی واپس نہیں کر دے, مجھے پانی پلائیں ذرا. تو ایسی کتابیں پڑھیں, ایسی کتابیں پڑھنا ضروری ہے. ایک اور شخص ہے بل وائس, اسے بھی آپ یوٹیوب پر نکال کے سنیے. 23 منٹ ان ہیل. یہ خادم 23 منٹ ہیل میں گیا. یہ رات کو سویا ہوا تھا, خدا اسے جہنم میں لے گیا. کیا نام ہے پادری عمر صاحب؟ تیئیس منٹ کہاں آپ کو ملے گا یوٹیوب پر کھول کے, اس کو سنیے. کہتے ہیں جب میں سویا ہوا تھا میں اچانک سے ایک ماحول میں گیا اور مجھے اس ماحول میں جا کر بہت زیادہ گھٹن فیل ہوئی. میرے کانوں میں عجیب سی آوازیں آنا شروع ہو گئی. اور کہتے ہیں جب میں اس جگہ پر گیا تو میں نے ایک نہیں, میں نے اربوں لوگ دیکھے, جن میں کون کون تھے سنیے گا. بادشاہ, سیاستدان, وکیل, جج, ڈاکٹر, سپورٹس مین, فلم ایکٹریس, پادری, جھوٹے انبیاء. کہتے ہیں جوان, لڑکیاں, لڑکے, بوڑھے, اربوں کھربوں لوگ تھے وہاں پر.
और बस रो रहे हैं कि हमें यहां से निकालो, हमें यहां से निकालो प्लीज। कहते हैं फिर मुझे यीशु ने कहा, यह भी आपको मिलेगी गवाही। कहते हैं यीशु ने मुझे कहा, जा मेरे चर्च से कह, मैं नहीं चाहता कि तुम जहन्नम में आओ, मैं चाहता हूं तुम मेरे पास आओ। मैं चाहता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं, ताकि फिर आके तुम्हें अपने साथ ले लूंगा, ताकि जहां मैं हूं वहां तुम भी रहो। हालेलुया। खुदा चाहता है उसके लोग उसके साथ रहें, फरिश्तों के साथ, अंबियाओं के साथ, जलाल के साथ, बर्रे के साथ। वो नहीं चाहता आप लोग जहन्नम में रहें। उदी ख्वाहिश हम मरने के बाद आसमानों पर जाएं। हालेलुया, हालेलुया। जहन्नम अपनी हवस बढ़ाता है, याद रखिए। लिखा है ईसाया 56 बाब उसकी 14वीं आयत में लिखा है, पताल अपनी हवस बढ़ाता है। इमसाल 27:20, पताल और हलाकत को आसूदगी नहीं। अच्छा, किसी बंदे ने कहा, कहते भाई साहब जी कोई गल नहीं, एक दिन मरना तो है, कोई गल नहीं, मौत है कि और क्या आ जाएगा। मैं कह नहीं भाई, तेनू टेंशन है। लोगों को कैद होती है 14 साल, 20 साल या उम्र कैद, उसके बाद खत्म। लेकिन जहन्नम की सजा पढ़िए मत्ती 25:46 क्या लिखा है। इस हवाले को पढ़ दीजिएगा मेरे साथ। मत्ती की इंजील 25:26 जी जरा पढ़िएगा जी। उसके मालिक ने जवाब में उससे कहा, ऐ शरीर और सुस्त नौकर, तू जानता था कि जहां मैंने नहीं बोया वहां से काटता हूं जी, और जहां मैंने नहीं बखेरा वहां से जमा करता हूं। बस तुझे लाजिम था कि मेरा रुपया साहूकारों को देता, तो मैं आकर अपना माल सूद समेत लेता। पर बस इससे वो तोड़ा ले लो, जिसके पास 10 तोड़े हैं उसे दे दो, क्योंकि जिसके पास है उसे दिया जाएगा और उसके पास ज्यादा हो जाएगा, मगर जिसके पास नहीं है उससे वो भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा। इस निकम्मे नौकर को बाहर अंधेरे में डाल दो, वहां रोना और दांत पीसना होगा। इसे कहां डाल दो? 46 आयत पढ़ी आपने। और ये हमेशा की सजा पाएंगे, मगर रास्तबाज। शुक्रिया। लफ्ज सारे बोलिए, सजा केड़ी है बोलिएगा। जहन्नम की सजा 14 साल है, 28 साल है, उम्र कैद है कि हमेशा की है। जहन्नम की सजा खत्म नहीं होनी, जहन्नम का चीखो पुकार नहीं खत्म होगा। सो गौर कीजिए, अगर जहन्नम का सजा का पीरियड नहीं खत्म होगा तो फिर अब्दी जिंदगी भी खत्म नहीं होगी। अब्दियत कहां गुजारने का प्लान है? क्या ख्याल है जी? कहां गुजारने का प्लान है? मसीह दे नाल। किसके साथ? मसीह के साथ रहना पसंद करेंगे, जहन्नम में नहीं रहना चाहते। जहन्नम बहुत बड़ी है। हम इस दुनिया में मुसाफिर हैं, तो मुसाफिर की मंजिल है कि नहीं कहीं पर? तो मंजिल कहां पर होनी चाहिए? रॉन रेगन, इस खादम की गवाही आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूं, सुनिएगा, बरकत पाएंगे। इसको भी आप YouTube पर देख सकते हैं। रॉन रेगन हैड एन एक्सपीरियंस ऑफ हेल। 11 साल का लड़का पैदल स्कूल जाया करता था। इसका बाप शराबी था और इसकी मां को बड़ा मारा करता था। रॉन जो था, जिस माहौल में पल रहा था, इसका बाप इतना जालिम था कि ये इसे भी मारा करता और इसकी मां को भी। और रॉन जब 12 साल का हुआ, जब ये स्कूल अपने जा रहा था, तो किसी खतून ने इसे छोटा सा मेंढा, लैम, वो इसको गिफ्ट कर दिया। रॉन ने उस लैम को अपने हाथों में लिया। उसको लगा कि जैसे मेरा अकेलापन खत्म हो गया, जैसे ये लैम जो है मेरा दोस्त बन गया। अब ये रॉन जो था, उस छोटे से मेंढे के साथ, उस छोटे लैम के साथ बड़ा खुश था। उसके साथ खाता, खेलता, पीता, इकट्ठे सोते थे। 1 साल के बाद रॉन जब स्कूल गया और जब स्कूल से वापस आ रहा था, तो इसने देखा कि उसका वही प्यारा सा लैम जो था, वो छोटा सा मेंढा जो था, वो जख्मी
اور لہو لہان زمین پر پڑا ہوا اپنی سانسیں لے رہا تھا، اور اس کے سامنے ہی اس کا جو مینڈا تھا وہ مر گیا۔ اس نے جب دیکھا کہ اس کے باپ کے ہاتھ میں ہتھیار تھا، اس کے باپ نے اس کا پیارا مینڈا زور سے ضرب کر کے اس کا مینڈا مار دیا۔ جب اس نے اس مینڈے کو دیکھا، ایک دم سے عجیب سی نفرت اس کے اندر آ گئی۔ وہ بیان کرتا ہے ایک عجیب سی طاقت نے مجھے گھیر لیا اور مجھے اپنے باپ سے اتنی نفرت ہو گئی کہ میرا دل کیا میں اپنے باپ کو یہی مار دوں۔ اے نفرت بڑی پیڑی جے، کہے بھی پال لو، اے زہر دے ٹیکی تو بہت ہی خطرناک جے۔ وہ نفرت چاہے آپ کے دل میں آپ کی ماں کے لیے ہے، باپ کے لیے ہے، بیوی کے لیے ہے، شوہر کے لیے ہے، ساس کے لیے ہے، نند کے لیے ہے، پادری کے لیے ہے، ایلڈر کے لیے ہے، یہ نفرت آپ کے اندر زہر کھول کے آپ کو ختم کر دے گی۔ کہندا پھر میں اتنا نفرت سے بھر گیا، میں گھر سے بھاگ گیا۔ میں جنگلوں میں سوتا تھا۔ میں نے کہا کبھی بھی میں گھر میں نہیں جاؤں گا۔ کہتا اس کے بعد میں سڑکوں پر سوتا۔ ایسے سال گزرتے گئے۔ 17 سال کی عمر میں رون کی شادی ہو گئی۔ شادی ہوئی تو اس کے 3 بچے ہوئے۔ رون بھی اپنے باپ جیسا ہو گیا۔ اس نے بیوی کو مارنا کرنا، بچوں کو مارنا، کیوں؟ نفرت سے بھر گیا تھا۔ میرے عزیزو، نفرت نہ کریا کرو، اے جہنم دی اگ تو بہت ہی پیڑی اگ جے۔ چرچ نفرت کرنے میں لگا، چرچ دے اندر نفرتاں اور غصہ، گرجے بھی بیٹھے ہو آگے، پاکشاہ بھی تمہاں لے لینی ہے، لیکن جب آپ کے پاس بیٹھے اتنی نفرت، آپ کی باتیں، آپ کے منہ سے سمیل آ رہی ہوتی ہے کہ یار یہ بلیور ہے، یار یہ بہن بلیور ہے، بھائی بلیور ہے، ادھے منہ دے وچوں انیاں گلاں، اتنے گلے، اتنے شکوے، اتنے الزامات، اتنی تانے بازی۔ کہتا ہے میں بھی ایسا ہی ہو گیا تھا۔ ایک دن کہتا ہے میں اپنی بیوی اپنے بچوں کے ساتھ ایک ہوٹل میں گیا۔ ہوٹل میں میرا جھگڑا ہو گیا اس ہوٹل میں کسی بندے کے ساتھ۔ اس شخص وہاں پر بوتلیں پڑی تھی، گلاس پڑے تھے شیشے کے۔ کہتا ہے اس بندے نے مجھے شیشے کے گلاس اتنے زیادہ مارے، میری پوری باڈی زخمی ہو گئی۔ آخر مینیجر نے جھگڑا چھڑایا، لیکن میرا خون بہتا جا رہا تھا۔ فوراً سے ایمبولنس کا بلایا گیا اور مجھے ہاسپٹل میں شفٹ کیا جا رہا تھا۔ کہ جب میں ہاسپٹل میں گیا، ڈاکٹر نے کہا کہ یہ نہیں بچے گا، بی سیریس ہے۔ کہتا اس کے بعد ایمبولنس میں مجھے کسی نیکسٹ ہاسپٹل میں لے کر جا رہے تھے۔ اسی گاڑی میں جہاں پر مجھے رکھا گیا تھا، ایک پیرا میڈیکل نوجوان تھا جو وہاں پر ٹریٹمنٹ کر رہا تھا۔ کہتا اس نے مجھے کہا او مسٹر، آپ بہت زخمی ہیں، آپ یسوع کو پکاریں۔ کہتا ہے مجھے لگا کہ جیسے مجھے اس کو پنچ کرنا چاہیے۔ کہتا ہے میں زخمی تھا۔ کہتا ہے میں نے اس سے کہا کہ مجھے اس نام سے نفرت ہے، آئی ہیٹ جیسس، مت نام لے میرے آگے۔ کہتا ہے لیکن میرے بازو، میرا بدن زخمی تھا، خون بہ رہا تھا۔ اس نے مجھے پھر کہا مسٹر، آپ کو یسوع کو بلانے کی ضرورت ہے، آپ یسوع کو پکارے، آپ مر رہے ہیں۔ کہتا ہے اچانک سے ایمبولنس میں وہ بلاسٹ ہوا اور میں نے دیکھا کہ میں کسی اور جگہ پر تھا۔ میں نے سنا کہ مجھے ہلکی سی عجیب سی باتیں اور آوازیں آ رہی ہیں۔ کہتا میں نے دیکھا کہ میں کہاں ہوں۔ ایک تاریک سا ماحول تھا، ایک اندھیرے کی سی وادی تھی۔ اور کہتا میں جب تھوڑا سا آگے بڑھا تو میرے اپنے دوست جو اکٹھے میرے ساتھ شراب پیا کرتے تھے وہ وہاں پتڑپ رہے تھے۔ کہتے رون یہاں مت آؤ، رون چلے جاؤ یہاں سے۔ کہتا میں نے دیکھا وہ لڑکے جو میرے ساتھ جوا کھیلتے تھے، شراب پیتے تھے، چوریاں ڈکیٹیاں کرتے تھے، وہ وہاں پر تھے۔ اور میں یہ جملہ آپ کے لیے بولنا چاہوں گا۔ کہتا ہے جہنم میں جو لوگ تھے نا، وہ جملہ مجھے کیا بولا گیا،
सुनिए, रॉन डोंट कम टू दिस प्लेस की आवाजा नु आइया, रॉन इस जगह पर ना, रॉन चला जा यहां से। कहते हैं अजीब सा समा, चीखो पुकार, और कहते हैं लोगों के बदनों के ऊपर से खलरी उतर रही है, पिघल रही है, फिर ढांचा बनते हैं, फिर खलरी आ गई है, फिर ढांचे बन रहे हैं। और कहता है एकदम से मेरी आंख खुली तो मैं हॉस्पिटल में था। कहता है मैं हैरान हो गया कि ये वाकया क्या। कहता है जब मैंने कहा था ना यस्सु नाम मत ले मेरे सामने, कहता है मेरे मुंह से जब यस्सु निकला ना तो उसी नाम ने मुझे किसी अगली दुनिया का विजिट करवा दिया। कहता है मैंने जिंदगी में पहली मर्तबा चाहे गुस्से में ही बोला, मैंने कहा जीसस। मुझे जीसस से क्या है, मिठा नाम यहोवा दा मेरे दिल विच वस जावे, यसु राजा दे खजानियां चों मैनू बरकत, आसमान के तले जमीन के ऊपर बख्शा नहीं किसी और को। यसु जैसा नाम, यसु जैसा नाम, यसु जैसा नाम, यसु। कहता है मेरे जब मैं होश में आया मैंने अपनी बीवी को ये बातें बताई, मेरी बीवी ने यीशु को कबूल कर लिया लेकिन मैंने नहीं कबूल किया। कहता उसके बाद मैं ठीक हो गया लेकिन मेरे अंदर स्टिल नफरत थी। किसके लिए, किसके लिए? मेरे बाप के लिए। और किस वजह से थी? क्योंकि मेरे बाप ने मेरे मेंढे को, मेरे लैम को मुझसे जुदा किया, मेरे लैम को मार दिया। कहता है फिर चंद सालों के बाद मेरी बीवी मुझे अमेरिका के चर्च में लेकर गई। मेरी बीवी यीशु से वाकिफ, लेकिन मैं अभी भी यीशु को नहीं मानता था। मैं जहन्नम से होकर भी आया था। कहता है पहली मर्तबा पुरपट से किसी खादम ने यूहन्ना 1:29 की वर्ष को जब उसने कहा ना, देखो खुदा का बर्रा जो जहां का गुनाह उठा ले जाता है। कहते जब खादम ने कहा ना देखो खुदा का बर्रा, मैं नीचे सर झुका के बैठा था। जैसे बर्रे की आवाज कान में, मुझे मेरा बर्रा याद आया और मुझे उस खादम ने पैगाम सुनने पर मजबूर किया। और मैंने पैगाम में सुना कि खुदा का भी एक बर्रा था, मेंढा था, बकरा था, लैम था। वो मेरे गुनाह के लिए मर गया, मसलूब हुआ, दफन हुआ और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। कहता है उस दिन मेरे खुदा के बेटे बर्रे को कबूल कर लिया। अपनी जिंदगी मैंने खुदा को दे दी, अपनी जिंदगी मैंने बर्रे के हवाले कर दी। उस दिन से रॉन रेगन 4 चर्चिस का चेयरमैन है अमेरिका में। हालेलुया, हालेलुया। उस दिन से रॉन रेगन एक बड़ा प्रीचर बन चुका है। क्या आपका ऐसा कोई एक्सपीरियंस है? अगर दिल च नफरत किसी लिए है जो तो कट छड़ो, आज जिंदगी बदल जाएगी आपकी। दिल में अगर कदूरत है, गुस्सा है, किला है, निकाल दें। नहीं तो ये गुस्सा, ये नफरत आपको जहन्नम में ले जाएगी। आपकी जिंदगी जहन्नम बना देगी। आपका जीना, आपका सोना, जागना, खाना पीना जहन्नम बन जाएगा। मोहब्बत से रिया करो। कैसे? कैरी लॉरलेस ये भी जहन्नम में से होके आया है, जिंदगी बदल गई इसकी भी। क्या क्या आपको बताऊं, बड़ा कुछ है। दरवाजे भी हैं हेल के, लेकिन इस्लाम कहता है जहन्नम की 7 लेयर्स हैं। किनिया किनिया? 1 2 3 4
5 6 7, थले आ जाओ, 1 2 3 4 5 6 7। जमीन के नीचे दर्जे हैं, डिपार्टमेंट हैं, पार्ट्स हैं। यहां थोड़ी हीट है, यहां उससे ज्यादा, यहां उससे ज्यादा, यहां उससे ज्यादा, यहां उससे ज्यादा। कहां रहना पसंद करेंगे? खुदावंद हम सबों को अपनी फिरदौस में लेकर जाए। हालेलुया, हालेलुया। चर्च, गुड न्यूज है आपके लिए। जिस दिन आपने यीशु को कबूल कर लिया था ना, उस दिन आपके लिए एक पैगाम हुआ, पतरस मैं तुझ पर कलीसिया बनाऊंगा और आलमे अरवा के दरवाजे उस पर गालिब नहीं आएंगे। हालेलुया, हालेलुया। काम भावें जिंदे मर्जी करो, तो रहा जाना है। यही नजरिया ना, यही सोच है मेरे ख्याल। नहीं भाई, खुदावंद आपको जहन्नम से बचाना चाह रहे हैं। आमीन। बोलो, जुमला बोलो जो लिखे सामने। हालेलुया। अपना हाथ है नहीं करो, उत्ते करो सो हो रहे। आज भी कुछ जहन्नम जो जा रहा है तो कह रहे होगा उनको, प्लीज खुदावंद मुझे जहन्नम में जाने से बचा। अगर आपकी मेरी जिंदगी कहीं पर ऐसी गुजर रही है, अगर हम किसी गुनाह में हैं, किसी पोशीदा गुनाह में हैं, खुदा से कही, खुदा प्लीज, लिखा है जीसस सेव फ्रॉम हेल, वो आपको जहन्नम से निकालना चाह रहा है। आपे उपरो हथ वधा के मैनू रब बचावेगा, ओह डूंगे मैनू खिंच ले जावेगा। आपे उपरो मैनू रब बचावे, ओ जोर मेरा है। प्रेस, ऊंची बात, ओ जोर। चर्च, अब आपका पता चलना है मुझे, जहन्नम की चीखों से ज्यादा आवाज आपकी वर्शिप होनी चाहिए। प्रेज द लॉर्ड। 1 2 3। आपे उपरो हथ वधा के मैनू रब बचावेगा। आपे उपरो हथ वधा के मैनू रब बचावेगा। ओह डूंगे पानी विचों मैनू खिंच ले जावेगा। आपे उपरो हथ वधा के मेरा है, मेरा प्यार है ओ तेरा यीशु सो मेरा। आपे उपरो मेरे भारे दूती दुश्मन, हालेलुया, मेरे भारे ओ ना बोलो मेरे रब ने, ओ सो मेरा है, मेरा प्यार है। जाओ ओ सो जोरदार यीशु के लिए। जीसस सेव फ्रॉम हेल, जीसस सेव फ्रॉम हेल। खुदा ने आपको मुझे जहन्नम से सेव कर लिया है। हालेलुया।
آپ چرچ میں کیوں بیٹھے ہیں؟ میں نے پوچھا تاکہ میں اور آپ جہنم میں نہ جائیں. جہنم برداشت کر لی تھی میرے یسوع نے صلیب پر آپ کے لیے, میرے لیے. جدائی برداشت کر لی, پیاس برداشت کر لی. اب اس نے آپ کے لیے میرے لیے زبردست آپشن رکھا ہوا ہے. دو بوئے جے کیڑے پاسے نے چوز کرنا ہے. ایسی راہیں بھی ہیں جو انسان کو, کون سی رستہ؟ دو رستے تواڈے کول جے. اے رستہ تنگ تھوڑا جہا ہے, تھوڑی تکلیفاں والا ہے, اے کھلا ہی جے. ایسی راہیں بھی ہیں جو انسان کو سیدھی معلوم ہوتی ہیں, لیکن اس کی انتہا میں یسوع مسیح لو کردا ہے تانوں. ہیلیلویا. بولو ہاں بھلا یسوع نوں بولو, جیسس آئی لو یو. بولو ٹھڈو بولو, جس طرح بیوی نو کہندے ہون جے بولو پیار نال, پیار نال. بیگم آئی لو یو. این تو ہم وگاتے مارے آئی لو یو ہے. محبوبہ نو بڑا پیار نہ آئی لو یو بولو, ایک بار تو بولو. وہ کو کیا کر دیے می ٹو. بہت پیار کرتا ہے ہمارا یسوع. ہاللیلویا ہاللیلویا. رینی ہارٹ بونکے بہت بڑا خادم ہوا. اسے کسی نے پوچھا کہ آپ کی آخری خواہش کیا ہے؟ کہتا ہے میری آخری خواہش یہ ہے, ہیون از فل ہیل از ایمپٹی. کہتا ہے میری خواہش ہے کہ جہنم چ شیطان کلا ہی وہ فرشتے بیٹھے ہون, باقی کہ یار اتنے سارے کتنے ٹر گئے نے. تو جہنم کا رستہ سیو کیا گیا ہے کیونکہ یسوع مجھ سے اور آپ سے کیا کرتا ہے؟ اس نے کہا ہے ہیل دے تے کی کر دو, کاٹا مار دو, وہ کراس کر دو. کہ نہیں بھائی اے نہیں, نو کمپرومائز. کہ کہنا شیطان نو کہندا ہے سارا کچھ دے دیاں گا, بس میری بندگی کر. انہوں کی کہنا ہے؟ نو, مجھے کہاں جانا ہے؟ کہاں؟ دو آپشن جے, دسو کہڑے پہ چلی ہے جے پھر؟ نہیں پائے صاحب دعا پاسے رکھنی چاہیے. وہ تو لوگ سردیاں چ اگ آئے تے گرمیاں دے وچ اے سی دی واہ بھی ہے. یہ والا کام نہیں رکھنا. کیا خیال ہے؟ مجھے خوشی ہے اس بات کے لیے میرے واسطے یہ رکھا گیا ہے. ہاللیلویا. نیو جروشلم میرے لیے ہے. ہاللیلویا. جہنم نہیں چرچ کے لیے, آپ کے لیے جہنم نہیں. جہنم گنہگاروں کے لیے, بد کرداروں کے لیے, لونڈے بازوں کے لیے, حرام کاروں کے لیے ہے. لیکن کلیسیا کے لیے نیو جروشلم ہے, جہاں یسوع ہوگا, فرشتے ہوں گے, جلال ہوگا, برکت ہوگی, حمد ہوگی, تعریف ہوگی, ستائش ہوگی. وہاں پر کوئی موت نہیں, کوئی ماتم نہیں. ایک ہی آواز ہوگی, گانے کی آوازیں ہوں گی, جھومنے کی آوازیں ہوں گی, پرستش ہوگا, جلال ہوگا. کیونکہ جہنم سے بہتر جو ہے وہ جنت ہے, فردوس ہے. کس کے ساتھ رہیں گے؟ دو آپشن جے. فیصلہ کرو. خداوند آپ کو اور مجھے برکت دے, اور آج فیصلہ کریں. آخر میں چھوڑے لگاؤں یہاں پر میسج کو. فیصلہ کر لو. کیا جی؟ ہاللیلویا. فیصلہ کر لیں زندگی کس کے ساتھ گزارنی ہے. کس کے ساتھ؟ مجھے جہنم میں نہیں جانا. ہمیں جہنم میں لیے نہیں ہے. میرے واسطے آسمان کی بادشاہی ہے. فیصلہ کر لو تم کس کی پرستش کرو گے. فیصلہ کر لو جہنم یا جنت. فیصلہ کر لو شیطان یا یسوع. ایک آپشن چن لو, تے پکا آپشن چن لو. ریلیکس ہو جائے, اپنی بائبلز کو بند کیجئے, ریلیکس ہو کے بیٹھیے. فیصلہ آپ پر ہے, فیصلہ ہم پر ہے. ہم کہاں جانا چاہیں گے؟ آئیے ایک گیت گاتے ہیں, اور اس گیت کے دوران خود کو
आज जांचिएगा मैं कहाँ हूँ, मेरी जिंदगी कहाँ जा रही है। अगर आप दुनिया के साथ मिले हुए हैं तो फैसला कर ले दुनिया में से बाहर आ जाए। अगर आप इब्लीस के साथ कमिटेड हुए हैं तो उसमें से बाहर आ जाइए। फैसला कर लो तुम किसकी प्रस्तिश करोगे, यहोवा की जो बचाता है या शैतान की जो मिटाता है। चंद लम्हे दुआ करें, आप चंद लम्हे दुआ करें, खुदा का शुक्र हो और खुदा से कि खुदा मुझे जहन्नम के खौफनाक मंजर में, खौफनाक जगह पर नहीं जाना। मुझे वहां नहीं जाना जहां मेरा यीशु ना हो। मुझे जमीन की गहराई में नहीं उतरना। मुझे वहशतनाक, दहशतनाक, खौफनाक, अजियतनाक चीखों पुकार के इलाके में नहीं उतरना। मुझे आसमानों पर जाना है। मुझे तेरे साथ रहना है। मुझे आपके साथ जिंदगी गुजारनी है। मुझे आपके साथ रहना है। वो चाहता है थके मांदो बोझ से दबे लोगों मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। मैं इसलिए आया ताकि लोग जिंदगी पाएं और कसरत से पाएं। मेरे भाई, मेरी बहन, जहन्नम रियल है, जहन्नम हकीकत है, लेकिन आसमान की बादशाही भी हकीकी है। आओ हम आसमान की बादशाही के लिए खुद को तैयार करें। नया यरूशलेम आपका इंतजार कर रहा है। हालेलुया।